बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज हफ्ते का दिन 6 जुलाई 2024। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद में जलसा है। इस जलसे का NOC और इस जलसे की इजाज़त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार के ऑर्डर्स पर इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने दे दी। रात गए लेकिन जो कुछ होता रहा है वो बहुत अलार्मिंग है। PTI की जलसा गाह जिस तरह से मैदान जंग बनी, मैं वो डिटेल्स भी आपके सामने रखूंगा। और रात भर तरनौल के मकाम पर किस तरह से पुलिस की भारी नफरियां, इवन प्रिजन वैन्स, और एक दिन पहले ही जो कारकुनान वहां पर मौजूद थे उन्हें किस तरह से वहां से उनसे जलसा गाह खाली करवाने के लिए जो एक ऑपरेशन किया गया है, और ये सब कुछ। लेकिन इस सब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रेजिस्ट करने का फैसला किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है कि डिप्टी कमिश्नर का ऑर्डर तो मैटर ही नहीं करता, या फिर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का NOC मनसूख करना तो मैटर ही नहीं करता। मैटर तो ये करता है कि हमें ऑर्डर्स जो हैं वो कहां से थे, हमें ऑर्डर्स जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हैं। तो अब ये कशीदगी जो रात को हुई है वो तो अलग है, और जिस तरह से मशाल खान यूसुफजई डट गई हैं पुलिस वालों को और मजिस्ट्रेट को लेने के देने पड़ गए हैं, मैं वो मनाजिर तो आपके सामने एक्सक्लूसिवली चलाऊंगा। लेकिन अब जो होना है आज, कल रात तो उसका ट्रेलर था, ये डिटेल्स भी डिस्कस कर लेते हैं। उसके साथ ही साथ मुक्तदरा एक तरफ तो इमरान खान साहब को मैनेज करने के लिए और अब मुकम्मल तौर पे सिस्टम जो है वो खुलकर अब खेलना चाह रहा है, चाहे वो जजेस हों, चाहे वो जुडिशरी को मैनेज करना हो, चाहे वो इमरान खान को सबक सिखाना हो। अपेरेंटली यही लग रहा है। लेकिन इस सब के अंदर नवाज शरीफ साहब ने चूंकि मुहर्रम उल हराम के बाद पॉलिटिकली एक्टिव होने का फैसला कर लिया है, और उससे पहले जावेद लतीफ़ ने ताकतवरों पर और इस गवर्नमेंट के ऊपर एक और हमला कर दिया। यह भी बहुत मानी खेज है। सारी डिटेल्स मैं आपके सामने रखता हूं, इंटरेस्टिंग हैपनिंग्स हैं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल्स को लगातार रिपोर्ट किया जाता है ताकि हमारी आवाज़ जो है वो ज़्यादा लोगों तक ना पहुंच सके। यह असर ज़ाहिर इस तरह से होगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार ने ऑर्डर्स दिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को, डिप्टी कमिश्नर को के PTI को जलसे की इजाज़त दें और उनके साथ मामला तय करें। फिर मामला तय हुए, 6 तारीख फाइनल हुई, ये जवाब जमा करवाया गया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत में। तो उन्होंने केस को रैप अप कर दिया कि ठीक है जी, मामला हल हो गया। उसके बाद आमिर मुगल साहब जो कि PTI इस्लामाबाद रीजन के प्रेसिडेंट हैं, आमिर मुगल जो है वो DC ऑफिस के बाहर से गिरफ्तार हो गए। उन्हें DC से बात करने का तो जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने कहा था, तो वो वहां से गिरफ्तार होकर 14 रोजा रिमांड पे जेल में है। अब जो मानसेरा जलसा है ना, उसने बौखलाहट जो है वो बढ़ाई है सिस्टम की, ये याद रखिएगा। मानसेरा जलसा कल हुआ और आज का इस्लामाबाद के जलसे से सिस्टम खौफजदा हो गया। और रात गए, आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स की एक क्लियर वायलेशन के तौर पर जो चीफ कमिश्नर साहब हैं उनकी तरफ से NOC सिक्योरिटी वजूहात पर मंसूख कर दिया गया, और वजह यह बताई गई है कि मुहर्रम उल हराम है। अच्छा भाई, इजाजत देते हुए आपको नहीं पता था मुहर्रम है? जरा समझें। आप कह रहे हैं कि चेलम के बाद आप कर लीजिएगा अपना जो भी है, उसके बाद देखा जाएगा। उस वक्त तक हम इस मामले को क्लोज अप कर रहे हैं। और रात गए जिस तरह से पुलिस पहुंची है, मैं आपको दिखा देता हूं, बल्कि मनाजिर आपके सामने हम चलवा रहे हैं कि इस्लामाबाद तरनोल जलसा गाह से जो ताज़ा तरीन मनाजिर हैं उनके मुताबिक पुलिस की कैदी वैन्स जो हैं उनके समेत भारी नफरी और बड़ी तादाद में पुलिस की गाड़ियां वहां पर पहुंची। कंटेनर्स पर चढ़कर पहले जो मरकजी स्टेज है उसके अलावा बाकी तमाम तर चीज़ों को हटाया गया। पुलिस कंटेनर्स के ऊपर चढ़ गई और कंटेनर्स को हटाने का काम जो है वो भी शुरू हुआ, और क्रेन जो है वो भी वहां पर पहुंचा। और अवाम जो है, जारी बात है बहुत सी अवाम वहां पर थी, और ये PTI वाले वैसे ही जलसे से पहले जलसे का माहौल बना देते हैं, उससे भी शायद ये खौफजदा थे। PTI वाले तो कहते हैं ये जलसे की चांद रात है, तो उसके रंग में तरनौल के मकाम पर भंग डाला गया। और इस सब के अंदर इस्लामाबाद पुलिस की भारी नफरी जो है वो पहुंचती गई और जलसा गाह को खाली कराने का अमल जो है वो किया जाता रहा। ऑल्दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने ये कहा है कि जलसा हर सूरत होगा, और ये तमाम तर चीज़ें तो चल रही हैं। जो इंटरेस्टिंग हैपनिंग्स हुई हैं वो मशाल यूसुफजई जो हैं उन्होंने, जो कि उन पर कुछ पिछले दिनों में KP में चूंकि वो मुशीरन तनकीद भी हुई, लेकिन कल वो डट गई और पुलिस वाले भी थे वहां पर, और जो मजिस्ट्रेट हैं उनके साथ भी जो उनकी बातचीत हुई है, ये इन्हें लेने के देने पड़ने हैं। PTI इनके साथ क्या करने जा रही है वो तो मैं बाद में बताता हूँ। आप पहले बहादुर खातून जो है मोहतरमा मशाल यूसुफजई साहिबा, आप ज़रा उनकी गुफ्तगू सुने कि किस तरह से इन लोगों को लेने के देने पड़ गए, क्योंकि लॉ समझती हैं, लॉयर हैं। आप ज़रा ये देखें। जी सर,
یہ ابھی چونکہ پہلے میں نے 2 دفعہ چکر لگایا ادھر، ہم نے سیکورٹی کے حوالے سے تمام سے ملاقات ہوئی. ابھی وہ کہتے ہیں کہ آپ کی NOC کینسل ہے ڈسٹرکٹ انتظامیہ. اچھا، یہ مجسٹریٹ صاحب کھڑے تو میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں سر. آپ مجھے یہ بتائیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کنٹیمپٹ ہوا تھا، اور کنٹیمپٹ میں کلیئر انسٹرکشنز کے مطابق ہمیں یہ جلسہ الاؤ ہوا تھا. ایسا ہوا تھا نا سر؟ سب کو پتا تھا کہ محرم ہے، یہی ہوا تھا نا سر؟ DC صاحب کو بھی پتا تھا کہ محرم ہے. اس کے بعد انہوں نے ہمیں یہ چھوٹی سی جگہ دے دی کہ ہم اس کی سیکیورٹی کر لیں گے اور آپ وہاں پہ جلسہ کریں. اسلام آباد سے نکال کے ہمیں جلسہ الاؤ کرایا. اب رات کے اندھیرے میں یہ ہے کوئی ٹائم سر 10 بجے، اب یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں انتظامات ہو رہے ہیں اور کل کا جلسہ ہے، آپ یہ کینسل کرا رہے ہیں، تو اس کا تو یہ مطلب ہے کہ DC صاحب تصادم چاہتے ہیں. تو پھر آپ خود بتائیں سر. ہم نے آپ کو سیدھی بات کنوے کی ہے کہ اس وقت NOC کینسل ہو چکی ہے جی ٹھیک ہے، اس کو ہم جو ہے نا آگے کنوے کرنے آپ کے پاس آئے ہیں جی ٹھیک ہے. تو کائنڈلی آپ جو ہے سر، نا آپ اس کچھ کو ریٹرن دیں گے ہمیں کہ کل ہم اسی آپ ریٹرن دیں گے، اسی کے مطابق ہم DC صاحب کو چھوڑیں گے نہیں، اور اسی ریٹرن کے مطابق ہم اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں گے. تو آپ DC صاحب سے کہیں گے کائنڈلی آپ ہمیں وہ ریٹرن دے دیں جو آپ نے یہ سارے احکامات جاری کیا ہے. اورلی تو ہم مانیں گے نہیں، اور جب ریٹرن دیں گے تو پھر ہم جانیں اور ہائی کورٹ جانیں، ہم وہ کریں گے نہیں. ہم نا سر اس ملک کے ہر ادارے کی عزت کرتے ہیں، لیکن افسوس تب ہوتا ہے کہ یہ جو یونیفارم ہے یا یہ جو ادارے ہیں اس ملک کے عوام کے خلاف یوز ہو رہے ہیں. لیکن جی ناظرین اکرام، آپ نے یہ گفتگو سنی ہے اور بھی طویل ہے، لیکن اس سے آپ کو کچھ چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ٹف ٹائم دے رہی ہے، اور یہ مشال یوسفزئی نے اچھا کیا کہ ریکارڈ پہ لے آئیں اور یہ ویڈیو بھی بن گئی. اب ایک طرف تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے اس سب کے حوالے سے بڑے امپورٹنٹ بیان آ چکا ہے. قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے 2 ٹوک کہا ہے کہ اسلام آباد کا جلسہ اب ہر صورت ہوگا، اور عمر ایوب نے کہا کہ مانسہرہ جلسے سے آ رہا ہوں، اب پتہ چلا ہے کہ NOC منسوخ کر دیا، جلسہ کسی بھی صورت منسوخ نہیں کیا جائے گا. عدالتی حکم کے بعد دی گئی NOC ختم کی گئی، حکومت کی خوف کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، یہ سب کچھ کر رہے ہیں ہم فیلڈ کے لوگ ہیں، جلسہ کرنا آتا ہے، ہم جلسے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں، کارکن جمع ہوں. اور اس سب کے اندر تحریک انصاف نے جلسہ کمیٹی جو ہے اس کا بھی ہنگامی اجلاس طلب ہوا. 7 رکنی جلسہ کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ آن لائن منعقد ہوا، جس میں ضلع انتظامیہ کے NOC منسوخ کرنے سے متعلق جائزہ لیا گیا، اور اس سب کے اندر یہ ڈسکس کیا گیا ہے کہ جلسہ تو ہر صورت ہوگا. اب اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف آج کیا کرنے جا رہی ہے؟ پہلا کام تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی ضلع انتظامیہ کی طرف سے آج کا جو جلسہ ہے اس کا NOC معطل کرنے پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست جو ہے وہ بھی دائر کرنے جا رہی ہے. امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے جو میرے لیے زیادہ اہم ہے، جس اینگل سے میں اسے دیکھ رہا ہوں، کہ علی امین گھنڈا پور جو ہے وہ بھی اس جلسے میں آئیں گے، اور ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ آتا ہے اس صوبے کی پولیس کی سیکیورٹی کے ساتھ. یہ بات آپ نے ذہن نشین رکھنی ہے. اور KP پولیس کا کام صرف ایک ہے کہ انہوں نے اپنے CM کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اب اللہ نہ کرے میں جو چیزیں دیکھ رہا ہوں، اگر پاکستان تحریک انصاف ڈیسائیڈ کر چکی ہے کہ جلسہ ہوگا ہی ہوگا، اور اسلام آباد کی پولیس اب یہ کوشش کرتی ہے کہ انہیں روکا جائے، تو اللہ نہ کرے ملک تصادم کا متحمل نہیں ہو سکتا. اور ایون دس از ناٹ جسٹ بٹوین PTI ورکرز اینڈ دی اسلام آباد پولیس اینڈ دی انسٹیٹیوشنز، بٹ اس میں KP پولیس بمقابلہ اسلام آباد پولیس بھی اگر علی امین گنڈا پور آ جاتے ہیں اور انہیں روکا جاتا جلسہ کرنے سے، پھر آپ کیا کریں گے؟ یہ ذرا چیز اپنے ذہن نشین رکھیے گا. اور یہ آگ کا کھیل اس ملک کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ چیزیں ضد اور انا اور یہ معاملات جو ہیں یہ ملک کا اس سے پہلے بھی نقصان کرتے آئے، اور آئندہ بھی یہ چیزیں جو ہیں یہ ملک کے لیے نقصان دہ ہیں، اس کا ملک کو کوئی خاص فائدہ نہیں ہوتا، یہ یاد رکھیے گا. اب ذرا آ جاتے ہیں نواز شریف صاحب کے حوالے سے. مقتدرہ ایک طرف تو خان صاحب کو فکس کرنے پر تلی ہوئی ہے، حکومت بھی ایک پیج پہ ہے. نواز شریف صاحب کے حوالے سے یہ خبر آئی ہے کہ جی محرم الحرام کے بعد نواز شریف صاحب پولیٹیکلی ایکٹیو ہونے جا رہے ہیں. اب مجھے نہیں پتا پولیٹیکلی ایکٹیو کا کیا مطلب ہے، نواز شریف صاحب کی ڈیفینیشن کیا ہے، تھیوری کیا ہے، لیکن اس سب میں جو اہم ترین چیز ہے، جو میرے لیے امپورٹنٹ چیز ہے، وہ یہ ہے کہ جاوید لطیف صاحب جو کہ نواز شریف صاحب کو اور نواز شریف اسکول آف تھاٹ کو ریپرزینٹ کرتے ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز، انہوں نے کل ARY کے ایک TV شو کے اندر انیکا نثار صاحبہ جو ہیں ان کے پروگرام میں گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ حکومت ہماری بنائی ہوئی نہیں ہے، ہمارے سر تھونپ دی گئی ہے. یعنی کہ اس سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ نواز شریف صاحب غالباً بلکہ بہت زیادہ قوی امکان ہے کہ یہی بیانیہ لے کر آئیں گے. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ حکومت میں صرف وفاقی حکومت ہے، کیونکہ پنجاب حکومت کے حوالے سے جاوید لطیف صاحب یہ نہیں کہتے. نواز شریف صاحب کے لیے بھی اور نون لیگ کے نواز شریف گروپ کے لیے بھی میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو ہوگا کہ جی مریم والی حکومت تو ٹھیک ہے وہ ہم نے خود لیا، لیکن دوسری ہمارے سر تھونپ دی گئی ہے. کیا شہباز شریف صاحب بھی یہ بات کہیں گے؟ وہ تو اس
इस्तेहकाम की बात करते हैं, और ये मुक़्तदरा के लिए और मुल्क के लिए एक और नया चैलेंज हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तो आप फिक्स करना चाह रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ साहब इन अ मंथ ही वांट्स टू बी पॉलिटिकली एक्टिव, और नवाज शरीफ स्कूल ऑफ थॉट वाले जो लोग हैं जिनमें जावेद लतीफ़ हैं, और नवाज शरीफ साहब ओन भी करते हैं जावेद लतीफ़ को, वो डायरेक्ट इनडायरेक्ट ये बात कम्युनिकेट कर चुके हैं और इस्टेब्लिश करवा चुके हैं कि जावेद लतीफ़ नवाज शरीफ के माइंड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो नवाज शरीफ के पॉलिटिकली एक्टिव होने का मतलब यह है कि वो एक मरतबा फिर बयानियाँ बनाएंगे, और क्या ये बयानियाँ एंटी इस्टेब्लिशमेंट होगा, और एक ऐसे वक्त पे जब मुक़्तदरा जो है वो फिक्स करना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, खुल के अब चीज़ें जो हैं वो होने जा रही हैं इन द कमिंग डेज। तो सवाल ये भी है कि क्या मुक़्तदरा इस चैलेंज से निपटने के लिए तैयार है, या फिर ये एक मरतबा फिर नवाज शरीफ साहब अपनी कीमत बढ़ा रहे हैं और इसके बदले भी क्या वो कुछ हासिल करना चाह रहे हैं, ये सवाल अहम होगा। कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार जरूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।